दोस्तों, बॉलीवुड में ऐसे बहुत से कपल हैं जिन्होंने अपने मजहब और धर्म से हटकर दूसरे मजाहिब और धर्म में शादी की। ये तो सामने की बात है कि ऐसी शादियां हिंदुस्तान की गंगा जमनी तहजीब के साए में होती हैं, लेकिन ऐसी शादियों में जिंदगी के मामलात से गुजरते हुए बहुत से मसाइल का सामना करना पड़ता है। अदाकारा नरगिस और सुनील दत्त की शादी भी हिंदुस्तान की ऐसी ही रवायात का हिस्सा थी। बॉलीवुड का ये मोस्ट रिस्पेक्टेबल कपल सेकुलरिज्म की एक मिसाल था। इन दोनों ने जिंदगी भर ना सिर्फ एक दूसरे के अकायद का एहतराम किया, बल्कि दूसरों के लिए भी एक मिसाल कायम की। 3 मई 1981 को जब नरगिस दत्त की डेथ हुई तो नरगिस दत्त के शौहर सुनील दत्त ने ऐलान किया कि उनकी अर्थी नहीं जनाजा उठेगा, वो जलाई नहीं दफनाई जाएंगी। हालांकि एक दुनिया ये तवक्का कर रही थी कि नरगिस दत्त को हिंदू रीति रिवाज के मुताबिक जलाया जाएगा। आज की यात्रा में हम नरगिस दत्त के आखिरी सफर की बात करेंगे, जिसमें हैरानी के बहुत से पहलू हैं। सुनील दत्त के रिश्तेदारों की जिद पर उनके घर से नरगिस दत्त की अर्थी ही उठाई गई थी, लेकिन बाद अज़ां ये अर्थी जनाजे में तब्दील कर दी गई और उन्हें कलमा के विर्द में कब्रिस्तान ले जाया गया। बाकायदा नमाजे जनाजा हुई। सुनील दत्त और संजय दत्त भी नमाजे जनाजा में शरीक हुए, लेकिन ऐसा सब कुछ करते हुए सुनील दत्त को बहुत से मसाइल का सामना करना पड़ा। हम अपनी आज की वीडियो में नरगिस दत्त की अर्थी, जनाजा और नमाजे जनाजा की नायाब तस्वीर भी दिखाएंगे। आखिर तक हमारे साथ रहिएगा। नरगिस दत्त की आखिरी रसूमात की अदायगी के वक्त क्या क्या होता रहा, ये सब कुछ शम्मा देहली के मुदीर अदरीस देहलवी की तहरीर मदर इंडिया का आखिरी सफर, जो शम्मा देहली के जून 1981 के शुमारे में शाया हुई थी, में दिखाई देता है। बाद अज़ां इस तहरीर को मारूफ फिल्म राइटर और शायर साबिर दत्त ने, जो सुनील दत्त के फैमिली फ्रेंड थे, ने अपने मैगजीन फन और शख्सियत के नरगिस दत्त नंबर में भी शाया किया था। नरगिस दत्त के मरने से 2 साल पहले की बात है कि मैं उनके घर पर खाने में शरीक था। खाना खाते हुए नरगिस दत्त के बच्चों ने ये बहस छेड़ दी कि मरने के बाद इंसान को जलाना चाहिए या दफनाना चाहिए। उनकी छोटी बेटी प्रिया दत्त ने बेसाख्ता पूछा, मम्मी आपको जलाएंगे या दफनाएंगे? इस पर नरगिस और मैं यानी इदरीस देहलवी दोनों चौंक पड़े। कुछ देर बाद नरगिस ने हंसते हुए कहा, चुप रह पगली, जब मरूंगी तो तेरे पापा को बता दूंगी। और नरगिस ने मरने से पहले वाकई अपने शौहर को बता दिया था कि मेरी आखिरी रसूमात किस तरह अदा हों। ये न्यूयॉर्क के कैंसर अस्पताल की बात है, जहां नरगिस जेरे इलाज थी। वहां एक रोज उन्होंने अपनी वसीयत की कि जब उनकी मौत हो जाए तो उन्हें उनकी वालिदा और वालिद के पहलू में दफनाया जाए। सुनील दत्त, जो अपने अकायद के हवाले से एक सेकुलर इंसान थे, ने हमेशा अपनी बीवी के मजहबी जज्बात का पूरा ख्याल किया। उनके घर में दिवाली भी मनाई जाती थी, ईद भी, बकर ईद पर कुर्बानी भी होती थी और करवा चौथ पर नरगिस अपने शौहर की सलामती और लंबी उम्र के लिए व्रत भी रखती थी। नरगिस दत्त भी अपने शौहर की तरह सेकुलर ख्यालात की हामिल थी। एक बार
انہوں نے یوپی سرکار کی قومی یکجہتی کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا، میرے والد پنجاب کے ہندو تھے جبکہ میری ماں یوپی کی مسلمان، اور اب میرا گھر مہاراشٹر ہے، لیکن میں ہندو یا مسلمان، پنجابی یا مراٹھی بعد میں ہوں، سب سے پہلے میں ہندوستانی ہوں۔ نرگس دت کے ہاں اس گنگا جمنی تہذیب کا پس منظر یہ ہے کہ نرگس سے پہلے ان کی ماں جدن بائی نے بھی ایک ہندو سے شادی کی تھی۔ نرگس کے والد ڈاکٹر اتم چند موہن، جو موہن بابو کے نام سے معروف تھے، نے جدن بائی کی محبت میں اسلام قبول کر لیا تھا۔ ان کا اسلامی نام عبد الرشید تھا۔ انہی کی نسبت سے نرگس کا خاندانی نام فاطمہ رشید تھا۔ نرگس کا نام تو انہیں فلم ڈائریکٹر محبوب خان نے ان کی اداس آنکھوں کی وجہ سے دیا تھا۔ یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ موہن بابو اور جدن بائی کا نکاح مولانا ابوالکلام آزاد نے کلکتہ میں پڑھایا تھا۔ یہاں آپ کو ہم یہ بھی بتاتے چلیں کہ سنیل دت کا تعلق پاکستان کے شہر جہلم کے موہیال دت برہمن خاندان سے تھا، جنہیں حسینی بہمن بھی کہا جاتا ہے۔ حسینی بہمنوں کے ہاں بہت سی اسلامی روایات بھی پائی جاتی ہیں۔ یہ وہ پس منظر تھا جس میں ان دونوں کی شادی ہوئی۔ بعض لوگوں کا کہنا ہے کہ سنیل دت سے شادی کے بعد نرگس نے اپنا نام نرملا دت رکھ لیا تھا۔ نرگس دت نمبر میں شامل میتھلیش سنہا کی تحریر الوداع نرگس بھی اس طرف اشارہ کرتی ہے۔ میتھلیش سنہا لکھتے ہیں کہ وہ نرملا دت بن گئی تھی، اس لیے انہیں جلایا جانا چاہیے تھا، لیکن ہسپتال میں انہوں نے اپنی آخری خواہش اپنی ماں کے ساتھ سونے کی تھی۔ ادریس دہلوی مزید لکھتے ہیں، جب نرگس کی میت گھر لائی گئی تب تک ارتھی تیار کر لی گئی تھی اور کریا کرم کا سارا سامان بھی مہیا کر لیا گیا تھا۔ سب کو یقین تھا نرگس دت نے ایک ہندو سے شادی کی تھی، اس لیے کریا کرم بھی شوہر کے مذہب کے مطابق ہوگا۔ مگر سنیل دت کو اپنی بیوی کی وصیت یاد تھی۔ جب یہ وصیت کی گئی تو ہسپتال میں سنیل دت اور نرگس کے علاوہ کوئی نہیں تھا۔ وہ جس طرح چاہتے آخری رسومات ادا کرتے، لیکن سنیل دت صاحب نے اپنی بیوی کی آخری خواہش کا احترام کرنا زیادہ ضروری سمجھا۔ انہوں نے کہا، ارتھی نہیں جنازہ اٹھے گا، وہ جلائی نہیں دفنائی جائیں گی۔ لیکن اس کے بعد یہ ہوا کہ سنیل دت کے قریبی رشتہ داروں کی ضد پر ہندو ریتی رواج کے مطابق ارتھی بھی سجائی گئی۔ دروازے تک انہیں رام نام ست ہے کہ جاپ میں لایا گیا۔ سنیل دت کے گھر میں قائم اجنتا آرٹس کے دروازے پر نرگس کی ارتھی کو جنازے میں تبدیل کر دیا گیا اور ان پر قرآنی آیات والی چادر ڈال دی گئی، اور آگے جنازہ کلمہ کے ورد میں لے جایا گیا۔ دلیپ کمار کے گھر کے قریب پہنچنے کے بعد جنازہ کو میت گاڑی میں رکھ دیا گیا اور انہیں سوناپور کے قبرستان لے جایا گیا، جہاں نرگس کی والدہ جدن بائی اور ان کے شوہر عبد الرشید ابدی نیند سو رہے تھے۔ 3:30 بجے کے قریب جنازہ قبرستان پہنچا، جہاں نماز جنازہ ہوئی۔ سنیل دت اور سنجے دت بھی نماز جنازہ میں شریک ہوئے۔ نماز جنازہ کے بعد دعا ہوئی۔ سنجے دت نے اپنی ماں کو قبر میں اتارا۔ سنیل دت صاحب جو سیکولر نظریات کے حامل تھے، انہوں نے اپنی بیوی کی خواہش کا احترام کر کے ایک بڑی مثال قائم کی۔ معروف ترقی پسند شاعر عزیز قیسی، جو سنیل دت کے ادارے اجنتا آرٹس سے وابستہ تھے، نرگس دت پر اپنے مضمون میں لکھتے ہیں،
दत्त साहब ने नरगिस की बीमारी के जमाने में वही सब किया जिन पर नरगिस को विश्वास था। रोजे रखे, दरगाहों पर हाथ उठाकर दुआएं मांगी, बेहतरीन डॉक्टरों से इलाज कराया, गुरुद्वारों, मंदिरों और मस्जिदों की दहलीजें नापी, कुरान, गीता, बाइबल और गुरु ग्रंथ का पाठ कराया। जिस वक्त नरगिस ने खुद को दफनाने की वसीयत की, उस वक्त दत्त साहब अकेले थे। उनके साथ इस वसीयत का ना तो कोई गवाह था ना शरीक। दत्त साहब चाहते तो किसी से इस वसीयत का जिक्र भी ना करते। इस तरह वो उस अजियत से भी बच जाते जो नरगिस को दफन करने की वजह से लोगों ने उनको पहुंचाई। हुआ भी यही कि नरगिस की तदफीन के बाद सुनील दत्त को हिंदू और मुसलमान दोनों मजाहिब के लोगों के रद्द अमल का सामना करना पड़ा। उर्दू के मारूफ अदीब कश्मीरी लाल जाकिर, जो सुनील दत्त के सगे मामूजात थे, अपने मजमून में लिखते हैं, मेरी वालदा और सुनील दत्त की वालदा आपस में नंद भावज थी। एक दिन सुनील दत्त की वालदा ने मेरी वालदा से कहा, परमेश्वरी बहन, उसने यानी नरगिस ने हमें इस तरह अपना लिया है कि एक बार भी ऐसा नहीं लगा कि सुनील ने एक मुसलमान लड़की से शादी की थी, और वो भी फिल्मों में काम करने वाली। दोस्तों, ये थी हमारी आज की यात्रा। अगर आपको हमारी ये यात्रा पसंद आए तो अपने दोस्तों से भी शेयर कीजिए और हमारा चैनल भी जरूर सब्सक्राइब कीजिए।